बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आज हम असनाफ़ उर्दू में से एक अहम सिन्फ़ मज़मून के बारे में पढ़ेंगे। हमारा मौजू है मज़मून नवीसी, यानी मज़ामीन को कैसे लिखा जाए, किसी मज़मून को लिखते वक्त किन किन बातों का ख्याल किया जाए, वो कौन सी ज़रूरी बातें हैं जो मज़मून में लिखी जाती हैं, जिनको दर्ज किया जाता है, वो कौन सी बातें हैं जिनको इस्तेमाल करते वक्त, लिखते वक्त इज्तनाब किया जाता है कि ऐसी बातें मज़मून में ना हों। मज़मून नवीसी हमारा मौजू है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये मौजू आपके लिए बहुत नाफ़े होगा, बहुत फ़ायदेमंद होगा। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ, फेडरल बोर्ड में मज़मून नवीसी का बाकायदा एक सवाल आता है। 15 नंबर का सवाल होता है, जिसमें आपको मुख्तलिफ़ उन्वानात दिए जाते हैं। उनमें से किसी एक मौजू पर आपने 250 से 300 अल्फाज का एक मौजू तहरीर करना होता है। सेकेंड ईयर की किताब पेपर में फेडरल बोर्ड में सवाल नंबर 7 एक ऐसा सवाल है जिसमें आपको मज़मून तहरीर करना पड़ता है। मिसाल आपके सामने है, चंद मज़ामीन हैं, उनमें से आपने एक मज़मून लिखना होता है जो 250 से 300 अल्फाज पर मुश्तमिल होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो कि सवाल दिया हुआ है, मैंने नमूने के लिए यहाँ पर आपको पेपर में से कॉपी की है। सवाल नंबर 7 है ये पेपर का। दर्जल उन्वानात में से किसी एक मौजू पर 250 से 300 अल्फाज पर मुश्तमिल, दोबारा रिपीट कर देता हूँ, 250 से 300 अल्फाज पर मुश्तमिल एक मज़मून तहरीर करें। अब ये आपको सवाल दिया जाता है, 15 नंबर सवाल के होते हैं। ये सवाल करते वक्त या मज़मून लिखते वक्त आप सबसे पहले ये देखते हैं कि कौन सा मज़मून आप लिख रहे हैं। तो आपने उस मज़मून में, अपने मुंतखब करदा मज़मून में उन तमाम मालूमात का अहाता करना होता है जो मज़मून को उसके उन्वान के लिहाज से, उन्वान की मुनासबत के लिहाज से रिप्रेजेंट करने के लिए बेहतरीन समझे जाते हैं। मज़मून नवीसी के कुछ असूल होते हैं। मज़मून नवीसी करते वक्त, मज़मून लिखते वक्त किन बातों को ख़ास तौर पर मद्देनज़र रखा जाता है, वो कौन सी बातें हैं जो मज़मून नवीसी के वक्त उम्दा और अच्छी साबित होती हैं। यहाँ पर आपके सामने मज़मून नवीसी के कुछ असूल हैं, ज़रा गौर से देखिएगा, पढ़िएगा, सुनिएगा। ये मैंने इसलिए आपके पास पिक्चर इसकी शेयर की है ताकि आपको आसानी रहे पढ़ने में, कि बसा औक़ात ऐसा भी होता है कि टाइपिंग के वक्त आगे पीछे अल्फाज हो जाते हैं तो बच्चे को समझने में मुश्किल आती है। तो मैंने आपके लिए इसीलिए पिक्चर एक शेयर की है, ज़रा गौर से सुनिएगा। मज़मून नवीसी के असूल। इम्तिहानी पर्चे में मज़मून नवीसी का सवाल आखिर में आता है। इसकी तैयारी के लिए दर्जैल बातों का आप मुताला करें, ये बातें आपको मालूम होनी चाहिए। कौन कौन से असूल हैं, ज़रा गौर से देखें कि आप उस मौजू का इंतखाब करें जिस पर आप दलील के साथ बात कर सकते हैं। मज़मून वही मुंतखब करें जिसको लिखते वक्त आपके पास दलील हो कि आप हाँ अपनी बात को मनवा सकते हो। आप ये कह सकते हो कि हाँ अगर मैं ये बात कह रहा हूँ मेरे पास दलील ये है। इस्तियार, अहदीस, अक़वाल ज़री, दीगर हवाला जात उसमें ज़्यादा हों। यानी जैसे भी आप कोई मज़मून लिखते हैं, एक मज़मून में आप तमाम मालूमात का अहाता कर सकते हैं, चाहे वो इबारत आप रोज़मर्रा की इस्तेमाल कर रहे हैं, चाहे मुहावरे की इस्तेमाल कर रहे हैं, इस्तियारतन किसी चीज़ को इस्तेमाल कर रहे हैं, अहदीस का अहाता कर रहे हैं, अक़वाल ज़री कर रहे हैं, दीगर हवाला जात लिख रहे हैं, आप लिख सकते हैं। इस मामले में किसी किस्म की रोक टोक नहीं है, बशर्त ये कि जो आप अहदीस या रेफरेंसेस प्रोवाइड कर रहे हैं, जो लिख रहे हैं, उनका ताल्लुक दिए गए मौजू से हो। ऐसा ना हो कि मौजू से हट कर हो, नहीं। जो आप अल्फाज इस्तेमाल करेंगे, जो अहदीस इस्तेमाल करेंगे, जो अक़वाल ज़री इस्तेमाल करेंगे या दूसरे रेफरेंसेस इस्तेमाल करते हैं, उनकी रेलिवेंसी टॉपिक के साथ ज़रूर हो। अच्छा, ऐसा सवाल सेलेक्ट करें मौजू जिसके मुताबिक आपके पास खतीर मालूमात हो, एक बहुत ज़्यादा मिकदार में आपके पास इंफॉर्मेशन हो उसकी हो। ऐसा टॉपिक मत कभी सिलेक्ट करें कि जो सिलेक्ट करने के बाद आप बैठे सोच रहे हो यार मुझे ये लिखना चाहिए या नहीं लिखना चाहिए। हमेशा उसी मौजू को मुंतखब करें जिसको लिखते वक्त आपके पास अल्फाज का
ذخیرہ موجود ہو, آپ کو کسی قسم کی پریشانی نہ ہو. اچھا, ایک دفعہ آپ نے عنوان منتخب کر لیا, صحیح ہے. اب عنوان یاد رکھیے, جب آپ نے ایک موضوع منتخب کر لیا, فوری طور پر سب سے پہلے مت لکھیں, بلکہ کیا کرتے رہیں, آپ نے ٹاپک سلیکٹ کر لیا, آپ پیپر شروع کر دیں. پیپر شروع کرنے کے دوران وقتاً فوقتاً آپ کے پاس جو ٹاپک ذہن میں آتے ہیں, یار مجھے یہ پیپر میں لکھنا ہے, یہ لکھنا ہے, تو وہ پینسل سے پیپر کی ایک سائڈ پر جوابی کاپی کی طرف لکھتے جائیں, کہ تاکہ جب میں مضمون لکھنے بیٹھوں ایک اچھا خاصا میرے پاس میٹیریل ہو جائے. یہاں پر طلباء غلطی کیا کرتے ہیں, مضمون سلیکٹ کر لیا اور فوراً لکھنا شروع کر دیا. کچھ لائنیں لکھی یا کچھ پیراگراف لکھے تو وہ پھر سوچ میں پڑ جاتے ہیں, اور آگے کیا لکھیں, کیسے لکھیں. تو یاد رکھیں, یہ طریقہ مناسب نہیں. سب سے پہلے ایک عنوان منتخب کریں. جب آپ نے عنوان کو منتخب کر لیا, عنوان کو منتخب کرنے کے ساتھ اپنی جوابی کاپی پر ایک جگہ پر پینسل سے پیپر لکھنے کے دوران جو اہم نکات یا حوالہ جات جو آپ کے ذہن میں آ رہے ہیں لکھتے رہیں. اور جب لکھنے بیٹھے, پیپر کے اینڈ میں آپ پیپر لکھنے بیٹھے, مضمون لکھنے بیٹھے, تو خاص طور پر آپ یہ بات ذہن میں رکھیں کہ اب ترتیب کیا رکھنی ہے مجھے. ترتیب موضوع کر لیا آپ نے, ترتیب. اب جو پوائنٹس آپ نے لکھے ہیں ان کو ارینجمنٹ کرنے کے بعد, ترتیب سے لکھنے کے بعد, آپ اسی ترتیب سے مضمون لکھ دیں. اچھا, دوسرا یہ کہ ہے, ایک بات خاص طور پہ خیال رکھیں, مضمون میں صرف ایک اسی بات کا عنوان لکھا جاتا ہے جس پر آپ مضمون لکھ رہے ہیں. ذیلی عنوانات نہیں لکھے جاتے. ہو سکتا ہے بہت سارے ٹاپک ایسے ہوتے ہیں جن کے ذیلی عنوانات ہوتے ہیں. ذیلی یعنی وہ ایسے عنوانات جو اس کے ملتے جلتے یا اس سے ماتحت ہوتے ہیں. چھوٹی جسے ہم عام طور پر ہیڈنگ, سب ہیڈنگ, یہ چیزیں پیپر میں استعمال نہیں کی جاتی. سب ہیڈنگ نہیں, بلکہ آپ نے جو بات لکھنی ہے پیپر میں کلیئر لکھیں. مضمون ہمیشہ 3 حصوں پر مشتمل ہوتا ہے. سب سے پہلے تمہید ہوتی ہے. تمہید کیا ہے؟ بنیاد. کہ آپ کوئی بھی بات کر رہے ہیں, پہلے بیس بنائیں گے, بنیاد بنائیں گے کہ ہاں ہمیں بات کیسی کرنی چاہیے. پھر آپ وسط, جو مضمون کا درمیانہ حصہ ہوتا ہے. ہمیشہ بات شروع وقت تک تمہید کی جاتی ہے. پھر بات کا ایک پوائنٹ ایسا ہوتا ہے جسے ہم عام طور پر بات بالکل عروج پر ہوتی ہے, اس وقت ہم نے بات کو مکمل کرنا ہوتا ہے, اور بات جو ہوتی ہے ہماری بالکل ایسے نقطے پر ہوتے ہیں کہ سننے والا بھی ہمارا مقصد سمجھ جاتا ہے کہ آگے ہم کیا کہیں گے, اور ہم بھی اپنے بات کو یہ سمجھ جاتے ہیں اب ہمیں بات وائنڈ اپ کرنی چاہیے, کیونکہ مقصد جو مخاطب کو ہم نے بات پہنچانی تھی وہ کر دیا. تو مضمون کا تمہید کے بعد جو وسط والا حصہ ہے یہ انتہائی اہم ہوتا ہے, تو آپ نے اس چیز پر خاص توجہ دینی ہے. وسط کے بعد آپ نے اختتامیہ کی طرف جانا ہے, کہ آپ تمہید کو اختتامیہ کی طرف لے کر جائیں, کہ تاکہ اب آپ کا پیپر جو ہے, کوئی پیپر مضمون جو ہے وائنڈ اپ ہونا شروع ہو جائے. اکثر طلباء کیا کرتے ہیں, تمہید بھی لکھ لیتے ہیں, تمہید شروع ہو گئی, بنیاد بھی شروع ہو گئی, بیسک بھی بنا لی, پھر لکھنا بھی شروع کر دیا, وسط تک بھی پہنچ گئے. اب ان کو پرابلم یہ ہوتی ہے کہ وائنڈ اپ کیسے کریں. تو بیٹا یہ سب سے بہترین طریقہ اس کا یہی ہے کہ آپ پہلے ٹاپک سلیکٹ کریں, اسکیچ آپ کے ذہن میں چلتا رہے, باقی دوسرا سوال کرتے رہیں. جب آپ پیپر لکھنے بیٹھیں تو ایک اسکیچ آپ کے ذہن میں مکمل کر لیں, ہاں یار مجھے اس بات پر شروع کرنا ہے, اس بات پر پیپر اینڈ کرنا ہے. یہ اختتامیہ لازمی ہوتا ہے. اچھا, تمہیدی پیراگراف میں موضوع سے متعلق تمہید باندھی جاتی ہے اور موضوع کا تعارف کروایا جاتا ہے. صحیح ہے. اس کے بعد کیا ہوتا ہے, موضوع کے متعلق مدلل بحث کا آغاز ہوتا ہے. مدلل بحث کیا ہوتی ہے؟ دلائل کے ساتھ, ود ایویڈنسز, ریفرنسز, آپ بات کو کرتے ہیں. مضمون کے خاتمے پر ایک اختتامی پیراگراف لکھا جاتا ہے جس میں مضمون کے متعلق نتیجہ اخذ کیا جاتا ہے. یہ مضمون کے خاص حسن ہوتا ہے کہ جو مضمون لکھنے والا ہے وہ اپنی بات کو وائنڈ اپ بھی کرتا ہے اور آخر میں اپنا نقطۂ نظر بھی پیش کرتا ہے. مضمون لکھتے ہوئے پیراگراف میں ایک خاص ربط اور مناسبت ہونی چاہیے تاکہ پڑھنے والے کے ذہن میں ہو کہ ہاں میں کیا مضمون لکھ رہا ہوں, پڑھ رہا ہوں, اور لکھنے والے کی بھی ذہن میں رہے کہ ہاں میں مضمون کہاں لکھ رہا ہوں, کس کے لیے لکھ رہا ہوں, ریڈرز کون ہیں. یہاں پر میں ایک بات کہوں گا کہ عربی زبان میں کہا جاتا ہے لا اقول الا بعقول الناس. ہمیشہ لکھتے وقت لوگوں کی نظروں کو, لوگوں کی عقل کو مد نظر رکھیں. آپ کس کے لیے لکھ رہے ہیں, کیسا لکھ رہے ہیں مضمون. سامنے والے اگر کوئی معلم لکھواتا ہے تو ہمیشہ طلباء کی ذہنی استعداد کو مد نظر رکھتا ہے. اگر طالب علم لکھتے ہیں تو وہ اپنی ایجوکیشنل یا اکیڈیمک لیول کو مد نظر رکھتے ہیں. اب میں نے یہاں پر کیا کہا, لا اقول الا بعقول الناس, میں لوگوں کی عقل کے مطابق بات کرتا ہوں. اس کا مقصد کیا ہے, جو بات آپ لکھ رہے ہیں دلائل ایسے دیں گویا جس کے سامنے پیش کر رہے ہیں اس کے سامنے ہر بات واضح ہو جائے.
किसी किस्म का इबाहम, किसी किस्म का शक न रहे। और फिर लिखते वक्त ये ख़ास तौर पर जहन रखें कि लिखने वाला जो तालिब इल्म यानी आप लोग हैं, कौन सी क्लास हैं। अपने आप को ये ख़ास तौर पर मद्देनज़र रखें इस बात को कि आप लोग फर्स्ट ईयर के नहीं, आप सेकेंड ईयर में आ गए हैं, आप छोटी क्लासेस के तालिब इल्म नहीं रहे बल्कि आप बड़ी क्लासेस के आ गए हैं। तो आपका लेवल भी मजमून का वैसा ही होना चाहिए कि हाँ, छोटी क्लासेस के बच्चे पढ़ें तो उनको सीखने को मिले। ऐसा ना हो कि छोटी क्लासेस के बच्चे पढ़ें और वो ये कह रहे हों कि अरे हम भी ऐसा लिख सकते हैं। तो मजमून के ख़ास जवाब जो आपके सामने लिखे गए हैं, इनको मद्देनज़र रखें, फिर मजमून लिखना शुरू करें। याद रखें, मजमून में किसी किस्म की जल्दबाजी आपके लिए नुकसानदेह हो सकती है। मजमून में ज़बान सादा, आसान और आम फहम हो, लेकिन अंदाज मुदल्लिल हो। भारी भरकम अल्फाज से परहेज़ करें। इतनी मुश्किल उर्दू मत लिखें, ऐसे अल्फाज मत लिखें जो इंतहाई शकील का बायस शकील हो। मुश्किल अल्फाज का इस्तेमाल बाज़-औक़ात इबारत के हुस्न को ख़त्म कर देते हैं। मौका महल के मुताबिक कुरान और हदीस, अक़वाल ज़री, अशार वगैरह का इस्तेमाल करें। जहां आपने इनका इस्तेमाल करना है, कोशिश करें कि उसको बाकी तहरीर से नुमाया करके लिखें। बेहतर है कि मार्कर का इस्तेमाल करें। ये कोई इतना मुश्किल नहीं कि मैं यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करूँ। आसान है कि जैसा कुरान, हदीस या रेफरेंस या अशार कुछ भी लिख रहे हैं तो इस्तेमाल ज़रूर करें, लिखें ज़रूर, लेकिन कोशिश करें लिखते वक्त इनको थोड़ा सा हाईलाइट कर लें। हाईलाइट के बहुत सारे तरीके हैं, आप बेहतर जानते हैं, तो इस लिहाज से ख़ास तौर पर देखें। कवायद ज़बान और बयान की सेहत का ख्याल रखें। याद रखें, लिखते वक्त अक्सर लोग हमारे यहाँ भूल जाते हैं कि इबारती गलतियाँ क्या हैं। आप जब भी कोई मजमून लिख रहे हैं, ज़बान के असूल और ज़वाबित, ग्रामर को ख़ास मद्देनज़र रखें कि यार ये लफ्ज़ मैं ऐसे लिख रहा हूँ, मेरे लिए सही है या गलत है। और बयान याद रखें, जो बात आप सही लिख रहे हैं वो बात सही हो, अथेंटिसिटी हो। ऐसा ना हो कि बात अथेंटिक ना हो, बात इधर उधर की हो, जिसमें केस बयानी पाए जाए, हवाले के मुताबिक बात ना हो, मौजू से हटकर बात ना हो। याद रखें, अगर बात या बयान इसकी सेहत का ख्याल नहीं रखेंगे तो आपकी इबारत की चाशनी भी चली जाएगी, आपके मजमून में वो ज़ौक़ भी बाकी नहीं रहेगा। मजमून लिखते हैं, जिस ज़बान में मजमून लिख रहे हैं उस ज़बान ही के अल्फाज इस्तेमाल करें, क्योंकि बसा औक़ात दूसरी ज़बानों के अल्फाज इबारत की चाशनी को जहाँ ख़त्म करते हैं वहाँ मजमून को भी बेजान बना देते हैं। मजमून में भी वो पढ़ने में वो मज़ा, वो लुत्फ़, वो सरूर या वो कैफियत बाकी नहीं रहती। किसी भी मजहबी, सियासी शख्सियत या इदारे का नाम लेकर तनकीद करने से गुरेज रखें। ये सबसे बड़ा असूल है। ये अक्सर मैं आपको क्लासेस में भी बहुत समझाता रहता हूँ कि जब भी आप मजमून लिख रहे हैं, जब भी आप कुछ ऐसी शख्सियत निगारी कर रहे हैं, हमेशा कभी भी किसी बड़ी शख्सियत को लेकर तनकीद करने से, चाहे वो सियासी शख्सियत हो, चाहे वो समाजी शख्सियत हो, चाहे माशरती हो या माशी हो, कभी भी खुलेआम तनकीद करने से मत करें, बल्कि हमेशा अवॉइड करें, परहेज़ करें, क्योंकि ऐसी शख्सियत की तनकीद बसा औक़ात मुम्तहन की तबीयत पर भी गिरा गुजरती है। और वो चाहे आपको इस पेपर में अच्छे नंबर दे दे, इस सवाल में अच्छे नंबर देगी, लेकिन कहीं ना कहीं आपके लिए ये चीज़ नुकसान का बायस बन सकती है। इसलिए कोशिश करें सियासी, मजहबी, समाजी, माशरती, माशी शख्सियत को तनकीद का निशाना ना बनाएं। ऐसे अल्फाज या जुमले या रेफरेंसेस यानी हवाले जात इस्तेमाल ना करें जिससे मजहबी और सियासी मुनाफरत फैलने का अंदेशा हो। याद रखें, हम एक ऐसे दीन के पैरोकार हैं जो दीन हमें मोहब्बत, अखुवत, भाईचारे का दर्स देते हैं। कुरान पाक में भी यही कुछ कहा गया, वक़ूलू लिन्नासि हुस्ना, लोगों से उम्दा और शाइस्ता अंदाज में बात किया करो। बात अच्छी होगी, अंदाज अच्छा होगा, सुनने वाले पर असर अच्छा पड़ता है। लेकिन अगर आपने ऐसी बात बयान कर दी जो माशरती लिहाज से, समाजी लिहाज से नुकसानदेह है, वो बात आपके लिए तकलीफ़ का भी सबब बन सकती है। इबारत जो है माशरती लिहाज से फसाद का भी बायस बन सकती है। ऐसा ना हो कि आप तो तहरीर करके बैठ जाएं, माशरे में फसाद की हवा दी जाए। ये तहरीर आपके लिए हर लिहाज से नुकसानदेह हो सकती है। इख्तितामी पैराग्राफ में कोई ना कोई नतीजा ज़रूर अखज़ करें, लेकिन कोशिश ये करें कि इख्तिताम मस्बत अंदाज में हो, मनफी राय देने से परहेज़ करें। हमेशा जब भी आप लिख रहे हैं तो आखिरी पैराग्राफ जब भी लिखें, कंक्लूजन कर लें, अपनी इबारत को कंक्लूड कर रहे हो आप, तो इख्तितामी इबारत ज़रूर लिखें ताकि कारी यानी पढ़ने वाले के जहन में ये बात बैठ जाए
کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں، آپ نے اپنی بات کو کس انداز میں سمیٹا ہے، لیکن یہاں پر بھی اپنی رائے ضرور دیں، مگر اپنی رائے دیتے وقت خاص طور پر پازیٹیو پوائنٹ آف ویو سے دیں، نیگیٹو انداز میں اپنی رائے کو مت دیں، کیونکہ یہ آپ کی رائے جو ہے آپ کی شخصیت کو، آپ کی تحریر کو، آپ کی تاثیر کو متاثر کر سکتی ہے۔ مضمون کی طوالت مناسب رکھیں، نہ بہت مختصر ہو، نہ ہی ضرورت سے زیادہ طویل۔ جب کوئی مضمون لکھ رہے ہیں تو اس بات کا خاص خیال رکھیں کہ آپ کا مضمون بہت زیادہ طویل نہ ہو جائے اور اتنا بھی مختصر نہ ہو کہ مفہوم سمجھ میں ہی نہ آئے۔ اس چیز کو ذہن میں رکھیں، مناسب انداز میں لکھیں، اچھے الفاظ کا چناؤ کریں، تمام عنوانات یا تمام متعلقات کو کور کریں، ایسے عبارت کو ادھورا نہ چھوڑیں۔ املا اور خوش خطی کا خاص خیال رکھیں، یاد رکھیں آپ کے املا میں، آپ کے مضمون میں املا اور خوش خطی کا جتنا خیال رکھا جائے گا وہ آپ کے لیے اتنا زیادہ نافع ہوگا۔ مضمون کو ایک دفعہ آپ نے مکمل کر لیا، مکمل کرنے کے بعد اس کو ضرور پڑھیں، ایسی کوئی عبارت نہ ہو تاکہ آپ کو ذہن میں رہے، کہیں آپ نے غلط عبارت لکھی ہے تو اس کی تصحیح کی جا سکے، گرامر کی کوئی آپ نے غلطی کی ہے اس کو بھی دیکھا جا سکے، کوئی جملہ جو ہے ادھورا رہ گیا اس کو بھی مکمل کیا جا سکے، کہیں بات جو ہے صحیح نہ کی جا سکی ہو اس کی بھی تصحیح کر سکیں۔ لہٰذا ایک بار مضمون لکھنے کے بعد اس کا مطالعہ ضرور کریں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ آپ نے مضمون کے اندر تمام اصول و ضوابط کا احاطہ کیا ہے۔ مضمون نویسی کی صلاحیت کو بڑھانے اور اچھے نمبروں کے حصول کے لیے مضامین کا بغور مطالعہ کریں۔ ہمیشہ یاد رکھیں جتنا اچھا مضمون ہوگا اتنے زیادہ نمبر ملیں گے، اور اگر آپ نے مضمون اچھا لکھا ہے، آپ چاہتے ہیں کہ اچھے نمبر ملیں، تو پھر مضمون لکھنے کے بعد اس کو بغور مطالعہ اس کا ضرور کریں، اور کے ساتھ ایک بار ضرور پڑھیں تاکہ املا کی غلطیاں نہ ہوں، بیان کی غلطیاں نہ ہوں، عبارت کی غلطیاں نہ ہوں، گرامر کی غلطیاں بھی نہ ہوں۔ یہ آپ کے سامنے رہنمائی اور آپ کی ہدایت کے لیے کچھ مضامین ہیں، 2 مضمون ہیں جن کے نمونہ جات دیے گئے ہیں تاکہ آپ کو یاد رہے۔ ایک مضمون ہے وقت کی وقت ایک نعمت۔ اب آپ سے کہا جاتا ہے کہ ایک مضمون لکھیں جس کا عنوان ہو وقت ایک نعمت۔ اب آپ نے بتانا ہوتا ہے کہ وقت اچھا کیسے ہوتا ہے، وقت کو کیسے یوٹیلائز کیا جا سکتا ہے، وقت کے کتنے اراکین ہو، وقت جو ہے کب کیسا وقت ہوتا ہے، وقت کے بارے میں امپورٹنٹ کیا ہے، جو لوگ وقت کو ضائع کر دیتے ہیں وہ لوگ کیسے ہوتے ہیں، جو وقت کو فائدہ اٹھاتے ہیں وہ کامیاب و کامران ہوتے ہیں، جس شخص نے وقت کی قدر نہ جانی وہ کبھی کامیاب و کامران نہیں ہو سکتا۔ آپ یہ ساری باتیں لکھتے ہیں، آپ کے سامنے نمونے کے لیے 2 مضامین ہیں، میری آپ سب سے درخواست ہے اس کو پڑھیں۔ ان مضامین کو پڑھنے کے بعد اس میں لیکچر کے بعد میں آپ کو بطور اسائنمنٹ ایک مضمون دوں گا جسے آپ نے سبمٹ کروانا ہے، اور میری آپ سب سے درخواست یہ ہے مضامین کو لکھیے گا ضرور، کیونکہ نہ لکھنا یہ آپ کے لیے نقصان کا، یہ اسی مضمون کا بقیہ حصہ ہے۔ پڑھیے گا، غور سے دیکھیے گا تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ مضمون کیا ہے، وقت کی اہمیت کیا ہے، اور مضمون لکھنے کے کیا طریقہ کار ہے۔ یہ ان تمام اصول و ضوابط کو مد نظر رکھا گیا ہے جو آپ نے گزشتہ میں دیکھے تھے، پڑھے ہیں، جو آپ نے کچھ گزشتہ سلائیڈز میں سنے ہیں، تاکہ آپ کو یاد رہے۔ یہاں پر پریکٹیکلی ان چیزوں کی امپلیمنٹ کی گئی۔ یہ دوسرا مضمون ہے طلباء اور قومی ترقی۔ ہمارے طالب علموں کا قومی ترقی میں کیا کردار ہے، آپ نے اس میں پڑھنا ہے۔ یہ تمام طلباء کے بارے میں اور قومی ترقی میں آپ جیسے نونہال ہمارے ملک کی ترقی میں کیا کردار ادا کر سکتے ہیں، کیا کردار ادا کر رہے ہیں اور کیسا کرنا چاہیے، سب باتیں لکھی ہوئی ہیں۔ یہ وہی مضمون آگے بڑھ رہا ہے، میری آپ سب سے التماس ہے اس کو ضرور پڑھیے گا۔ یہاں دیکھیے گا کہ اشعار لکھنے کا طریقہ کار کیا ہے، یہاں پر کسی بات کو کوڈ اپ کرنے کا کیا طریقہ ہے، کس بات کو کہاں کس طرح بیان کیا گیا